नेक्स्ट हम इश्यूज पे बात करेंगे अपने प्रोग्राम में नाज़रीन, जो कि लाहौर भर में तजावजात की बरमार है। अजीज भट्टी जोन के इलाके डियाल हाउस से लेकर नज़ीर पार्क तक रेडी बानों ने मुकम्मल तौर पर कब्जा कर रखा है। इंतजामिया के तजावजात के खात्मे के दावे दरे के दरे रह गए हैं, जबकि तजावजात की वजह से शहरियों का गुजरना भी मुहाल हो चुका है। रात के वक्त मुकम्मल तौर पर ट्रैफिक जाम हो जाती है। हैरान कुन बात नाज़रीन ये है कि कैनाल रोड से अफसरान का अक्सर गुजर बसर होता है और वहाँ पे जो एक्शन नहीं होता, कैनाल रोड से जो अफसरान है वो भी गुजरते हैं, लेकिन उनकी जानिब से कोई भी एक्शन नहीं लिया जा रहा। अजीज भट्टी जोन के इलाके डियाल हाउस में आखिर तजावजात का खात्मा क्यों नहीं हुआ? दिन ब दिन इस तरह के केसेस बढ़ते चले जा रहे हैं, जो कि दिखावे के तौर पर इस पे एक्शन तो लिया जाता है, लेकिन तजावजात जो कि तू हैं, लेकिन वहाँ के जो शहरी हैं वो भी बहुत परेशान हैं। वहाँ की जो ट्रैफिक है वो भी मामूल के मुताबिक अक्सर जाम रहती है, और जिसकी वजह से इस तरह के जो गैर कानूनी तौर पे तजावजात लगाए जाते हैं उसकी वजह से शहरियों का गुजरना भी महाल हो चुका है। और इंतजामिया के तजावजात के जो खात्मे के दावे थे वो भी दरे के दरे रह गए हैं। और ये सारा जो तजावजात के जो मामलात हैं वो लाहौर के जो अजीज भट्टी जोन के इलाके डियाल हाउस से लेकर नज़ीर पार्क तक रेडी बानों ने मुकम्मल तौर पर कब्जा कर रखा है। जब इन पे कोई कार्रवाई की जाती है जो वक्ती तौर पे तो उनको हटा दिया जाता है, लेकिन बाद में उनसे अच्छी खासी रकम भत्ता वसूल किया जाता है, लेकिन फिर से वो तजावजात कायम हो जाते हैं। और ये सारी सूरत हाल लाहौर के बहुत से दीगर इलाकों में भी अभी तक जारी सारी है, लेकिन किसी भी आला हुकाम की तरफ से इस पे कोई एक्शन तो वक्ती तौर पे लिया जाता है, लेकिन मुकम्मल तौर पे इसका खात्मा करने में आला हुकाम बिल्कुल नाकाम है। और ये तजावजात की जो वजह से शहरी बेशदीद परेशान है, ट्रैफिक का जो मामूल है वो भी डिस्टर्ब हो रहा है। उसके बाद जो वहाँ पे हालांकि कैनाल रोड से बहुत से ऐसे अफसरान का गुजरना भी होता है, लेकिन इन पे एक्शन लेने से सब अफसरान कासिर हैं। और ये जो अजीज भट्टी जोन के इलाके डियाल हाउस में ये जो तजावजात का खात्मा अभी तक क्यों नहीं हुआ, इस हवाले से हम जानेंगे, बात करेंगे स्टार एशिया न्यूज़ के रिपोर्टर सैयद शहबाज जो कि इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। जी शहबाज, बताइएगा यहाँ से तजावजात का मुकम्मल खात्मा क्यों नहीं किया जाता? हाँ जी बिल्कुल, लाहौर डीसी लाहौर साहबा के अहकामात आए दिन जो है वो जारी किए जाते हैं कि लाहौर शहर में तजावजात का मुकम्मल तौर पर खात्मा किया जाए। लेकिन अगर बात करें अजीज भट्टी जोन की तो यहाँ पर तो अरसा दराज से जो है तजावजात का खात्मा नहीं हुआ। और अगर बात करें ऑपरेशन की तो कभी ऑपरेशन हो भी जाता है तो थोड़ी दूर जाकर ये जो तजावजात के जो अड्डे वगैरह होते हैं ये उठाकर ले जाते हैं जो अजीज भट्टी जोन वाले, तो आगे थोड़ी दूर जाकर जो उतार दिए जाते हैं और 1 घंटे बाद जो है वो उसी तरह तजावजात जो बरकरार रहती है। और ये मामला इस तरह से पेश आता है कि जो यहाँ के जो स्टोर्स हैं, जो दुकानें हैं, इनके आगे जो अड्डे वगैरह लगते हैं, इन दुकानों वाले जो मार्केट्स वाले हैं इनसे तकरीबन 5,000 रुपया फी अड्डे से लेते हैं। इस वजह से जो है वो तजावजात का खात्मा नहीं होता। ठीक है। अच्छा शहबाज, ये बताएं, जैसे कि आप बता रहे हैं तजावजात के खिलाफ जो आमतौर पर कार्रवाई तो की जाती है, लेकिन बाद में उनका सामान भी वापस कर दिया जाता है, उनसे अच्छा खासा भत्ता भी वसूल किया जाता है, तो आप क्या समझते हैं इसमें जो तजावजात लोग लगाते हैं उनके साथ कोई नाइंसाफी एक तरह का उनसे भत्ता भी वसूल किया जाता है, उनकी रेडियां भी हटा दी जाती हैं, तो इस हवाले से क्या कहेंगे आप? हाँ जी बिल्कुल, ये जो मंथ देते हैं मार्केट्स वालों को, मालकान को देते हैं जिनके दुकानों के आगे रेडियां लगाई जाती हैं, तो उनको भी देते हैं। जो कि अजीज भट्टी जोन के जो अमला है उनको भी ये रिश्वत देते हैं। अगर इनसे बात की जाए अजीज भट्टी जोन वालों से तो ये कहते हैं कि हमने कभी भी रिश्वत नहीं ली, दूध में धुले होने का ये देते हैं कि हमने कभी भी रिश्वत नहीं ली। अगर ये रिश्वत नहीं लेते तो इनको चाहिए कि मुकम्मल तौर पर तजावजात का खात्मा किया जाए। बिल्कुल। अरे शहबाज, ये बताएं, जो अजीज भट्टी जोन के जो लोग हैं जो भत्ता वसूली का काम करते हैं, मंथलियां वसूली करते हैं, क्या वो कोई बाअसर लोग हैं जिनको किसी सियासी शख्सियत का उनको पुष्टपनाही हासिल है जिसकी वजह से वो इस तरह मंथलियां तो वसूली करते हैं लेकिन मुकम्मल तौर पर तजावजात का खात्मा नहीं कर रहे? हाँ जी, ये जो मार्केट्स वाले हैं जिन्होंने अड्डे लगवाए हुए हैं अपनी मार्केट के सामने, ये बिल्कुल असर लोग हैं। अगर बात करें अजीज भट्टी जोन के अमले की, जोनल अफसरान से मुतअद्दिद बार जो बात हुई है वो यही कहते हैं कि जी हमने ऑपरेशन करना है या कर दिया है तो फिर दोबारा जो है वो अड्डे उसी तरह बरकरार रहते हैं, क्योंकि जोनल अफसरान अगर ये चाहें कि मुकम्मल तौर पर ऑपरेशन हो और तजावजात का मुकम्मल तौर पर खात्मा हो तो कोई मुश्किल काम नहीं है,
لیکن یہ جو زونل افیسران ہیں یہ بالکل نہیں چاہتے کہ آپریشن ہو، کیونکہ یہاں سے اکثر تمام افیسران کا گزر بسر ہوتا ہے اور یہ ان کو نظر بھی آتا ہے کہ یہاں پر تجاوزات کی بھرمار ہے، لیکن پھر بھی جو آپریشن نہیں ہوتا مکمل طور پر اس لیے نہیں ہوتا کہ ان کی روزی روٹی بند ہو جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، جو شہباز جو زونل افسران ہیں جن کی وجہ سے تجاوزات کا خاتمہ ابھی تک ممکن نہیں ہو پا رہا، تو ان افسران کے خلاف کسی اعلیٰ حکام کی جانب سے کوئی کارروائی کیوں نہیں کی جاتی؟ ہاں جی، یہ جو پہلے یہ عزیز بٹی زون کے جو اشتیاق تھے ان کو ہم نے بھی کہا اور اوپر سے ان کو شوکز نوٹس بھی جاری کیے گئے تھے، لیکن ان کے کان پر جوں تک نہیں رینگتی، کیونکہ یہ جو نیچے والا عملہ یہ نیچے والے عملے کے اوپر ڈال دیتے ہیں سارا معاملہ، کہ ان کو ہم نے کہہ دیا انہوں نے ایسے کر دیا انہوں نے ویسے کر دیا، لیکن اصل معاملات یہ ہیں کہ ان کے دال میں کالا نظر آ رہا ہے وہ یہی ہے کہ اگر یہاں سے مکمل تجاوزات ختم ہو جاتی ہے تو ان کی جو رشوت خوری ہے وہ رشوت خوری کا بازار جو انہوں نے لگایا ہوا وہ بند ہو جائے۔ ٹھیک ہے، تو شہباز یہ بتائیں جو ریڈی بان ہے جو وقتی طور پہ جب کارروائی کے دوران ان کی ریڈیاں اٹھا لی جاتی ہیں اور ان سے جیسے کہ آپ بتا رہے ہیں کہ منتھلی 5,000 ان سے منتھلی وصول کی جاتی ہے، تو جب ان کا سامان یہ ضبط کر لیتے ہیں اس کے بعد ان سے کتنا وہ وصول کرتے ہیں رقم جو ان کا سامان واپس کرنے کے لیے؟ شیزہ سامان جو ہے وہ تھوڑی دور جا کر اتار دیا جاتا ہے، کیونکہ یہ اگر یہ مکمل طور پر سامان اٹھا کر ٹاؤن میں لے جائیں تو پھر واپسی جو ہے وہ ناممکن ہو جاتی ہے، لیکن یہ سامان جو ہے وہ ٹاؤن پر پہنچتا ہی نہیں ہے، راستے میں ہی اتار دیا جاتا ہے۔ تو اس میں آپ کو کیا لگتا ہے کوئی ملی بھگت کا معاملہ ہے جو کہ سامان وہ راستے میں اتار دیتے ہیں؟ جی شیزہ، میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا ہے کہ یہ ملی بھگت کا ہی معاملہ ہے۔ اگر ہم مان بھی جاتے ہیں کہ یہ رشوت نہیں لیتے تو پھر مکمل طور پر تجاوزات کا خاتمہ ہو، کیونکہ ڈی سی صاحبہ جو ہے وہ آئے روز احکامات جاری کرتی ہیں کہ لاہور کو تجاوزات سے پاک کیا جائے، تو یہاں سے تو بالکل عرصہ دراز سے جو ہے وہ تجاوزات کا خاتمہ نہیں ہوتا نظر آ رہا۔ شہباز، میں آپ سے پوچھوں گی کہ آپ کو کیا لگتا ہے تجاوزات کے مکمل خاتمے کے لیے اعلیٰ حکام کو کون سے ہتھ کنڈے ایسے آزمانے چاہیے کہ جس سے مکمل طور پہ اس کا خاتمہ ہو جائے؟ جی بالکل، اعلیٰ حکام کو یہ چاہیے کہ زونل افیسران جو ہیں ان کو ہٹا کر جو متعلقہ اس وقت برجمان ہیں اپنی سیٹوں پہ اور کام نہیں کر رہے، ان کی جگہ پر کوئی اماندار افیسران جو وہ تعینات کیے جائیں جو بالکل رشوت کے خلاف ہوں اور رشوت نہ لیتے ہوں، تو ہی ایسا ہو سکتا ہے کہ تجاوزات کا مکمل خاتمہ ہو۔ ٹھیک ہے، تو شہباز جو ریڈی بان ہے جو اپنی روزی روٹی کماتے ہیں تو ان کے لیے آپ کیا کہیں گے؟ ان کو کس طرح اپنا یہ جو معاملات چلانے ہوں گے؟ ہاں جی، اکثر ان سے بھی بات ہوتی ہے، وہ اتنے پریشرائز ہوتے ہیں، ان کو پتا ہوتا ہے کہ اگر ہم میڈیا کو بھی کوئی بیان دیں گے تو جو بااثر لوگ ہیں وہ بھی ان کے مخالف ہو جاتے ہیں، ان کو پھر اڈا بھی ریڈی نہیں لگانے دیتے، اور جو کارپوریشن والے ہیں جو عزیز بٹی زون والے ہیں وہ بھی ان کے مخالف ہو جاتے ہیں، وہ بیچارے پس کے رہ گئے ہیں کیونکہ حالات مہنگائی کی وجہ سے سبھی لوگ پریشان ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے شہباز، بہت شکریہ، آپ نے ہمیں تفصیلات سے آگاہ کیا۔ ناظرین، لاہور جو کہ بہت یہاں پہ تجاوزات کی بھرمار ہے، عزیز بٹی زون کی ہم بات کر رہے تھے، علاقہ ڈیال ہاؤس سے لے کر نذیر پارک تک ریڈی بانوں نے مکمل طور پر قبضہ کر رکھا ہے، جبکہ انتظامیہ کے تجاوزات کے خاتمے کے جو دعوے ہیں وہ بھی درے کے درے رہ گئے ہیں اور تجاوزات کی وجہ سے شہریوں کا گزرنا بھی محال ہو چکا ہے، اور رات کے وقت تو اکثر ٹریفک جو معمول کے مطابق مکمل طور پر جام ہوتی ہے۔ حیران کن بات یہ بھی ہے کہ کنال روڈ سے لے کر افسران کا گزرنا بھی ہوتا ہے، لیکن ان تجاوزات کے خلاف کوئی بھی کارروائی نہیں کی جا رہی، کوئی ایکشن نہیں لیا جا رہا، اور عزیز بٹی زون کے علاقے ڈیال ہاؤس میں جو تجاوزات کا خاتمہ ابھی تک جو نہیں مکمل طور پہ ہو سکا، لیکن اس حوالے سے اگر بات کی جائے تو وہاں کے جو کارپوریشن کا عملہ ہے اس میں چھپی کالی جو بیڑے ہیں وہ تجاوزات کا مکمل خاتمہ نہیں چاہتے، جس کی وجہ سے شہریوں کو بھی پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جو اس طرح کے تجاوزات دن بدن بڑھتے چلے جا رہے ہیں، ریڈی بانوں سے منتھلیاں وصولی کی جا رہی ہیں اور عوام پہ ایک طرح کا ظلم و ستم ہے، لیکن کارپوریشن کے عملے کو بہتر بنانے کے لیے وہاں پہ ایماندار افسران جو ہے ان کو تعیناتیاں کرنی ہوں گی اور جو انتظامیہ کو بھی ہوش کے ناخن لینے ہوں گے۔